अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल हैं, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, खैरियत से हैं? भाई मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और बताइए क्या हो रहा है? क्लास का इंतज़ार अगर है तो बहुत अच्छी बात है और होना भी चाहिए, क्योंकि हम सब अच्छे बच्चे हैं ना, पढ़ाई का शौक़ रखते हैं, पढ़ना चाहते हैं। पढ़ेंगे लिखेंगे तभी तो आगे बढ़ेंगे, बहुत कुछ सीखेंगे। ठीक है, तो आप मुझे ये बताइए कि हम कौन सी क्लास में हैं मौजूद? कौन सी क्लास में? उर्दू की क्लास में। बिल्कुल सही। और जनाब ये जो हमारी उर्दू की क्लास है, इसमें हम आजकल काम कर रहे हैं सबक नंबर 8 पे। ठीक, तो हमने पिछली क्लास में क्या किया था? जी, हमने पिछली क्लास में एक सरगर्मी मुकम्मल की थी, ठीक है, जिसमें हमने एराब लगाए थे, अल्फाज के मतलब देखे थे, और फिर एराब की मदद से जब अल्फाज के मतलब बदले थे तो फिर हमने जुमले भी बना लिए थे। तो काम मुकम्मल हो गया था। गुड, वेरी गुड। आज क्या करें? जी, आज जो काम है वो मुझे लगता है कि अब आज जो एक्सरसाइज या जो मश्क हम शुरू कर रहे हैं ना, अब जो है ये मश्क आपकी भी पसंदीदा मश्क बन चुकी होगी। जी, समझ गए आप? हम शुरू करने वाले हैं तख्लीकी लिखाई की मश्क। ठीक है, तख्लीकी लिखाई यानी फिर कुछ नया, जिसमें हमें खुद अपने जहन को इस्तेमाल करते हुए, अपनी तख्लीकी सलाहियतों को इस्तेमाल करते हुए, क्रिएटिविटी को इस्तेमाल करते हुए बहुत कुछ लिखने का मौका मिलता है। तो चलिए मिलके देखते हैं कि टास्क क्या है भाई, आज हमसे क्या कहा जा रहा है, हमने लिखना क्या है। चलें देखें फिर मिलके। चलिए जी, हम देखते हैं कि हमारे पास आज टास्क में क्या है, तख्लीकी लिखाई में क्या लिखना है। तो ये जो मश्क है ये मौजूद है आपकी किताब के सफ़ा नंबर 57 पे। कौन से पेज पे? पेज नंबर 5757 पे। जल्दी से ओपन कर लीजिए। सबने ओपन कर लिया? चलें अब मिलके देखते हैं कि यहाँ हमसे कहा क्या जा रहा है। चलिए जी, तख्लीकी लिखाई। ठीक है, अच्छा क्या लिखा है? इंटरव्यू किसी जानदार का लिया जाता है। हमने पहले इंटरव्यू लिया है ना? इंटरव्यू तो हम पहले भी ले चुके हैं। और इंटरव्यू किसी जानदार का, लिविंग थिंग्स का लिया जाता है। अच्छा जी, लेकिन आगे क्या कह रहे हैं? लेकिन बाज़ दफ़ा हम किसी बेजान का इंटरव्यू भी लेते हैं ताकि दूसरों को इस चीज़ की अहमियत बता सकें। ऐसे इंटरव्यू में जवाब भी खुद ही लिखना होता है। दर्ज झेल में से किसी एक का इंटरव्यू कीजिए और जवाबात भी खुद लिखिए। इंटरव्यू के आखिर में पैगाम लिखना ना भूलें। अच्छा जी, किसका इंटरव्यू? कौन से ऑप्शंस दिए हैं ज़रा ब्रैकेट में देखिए। चांद, सूरज, बादल, सितारा या हवा। अच्छा, यहाँ पे एक नोट भी लिखा हुआ है। नोट में क्या है कि ये काम दो बच्चे मिलकर कर सकते हैं, एक सवालात लिखे, दूसरा जवाबात लिखे। अब काम समझ में आया? पहले ये बताइए कि हमें आज इस तख्लीकी लिखाई में हमें लिखना क्या है? हमें एक इंटरव्यू लिखना है। ठीक है, हमने पहले इंटरव्यू किया था लेकिन वो एक जानदार का था, याद है ना आपको? जी, तो हमने किसका इंटरव्यू किया था? मुझे याद आ रहा है अपनी दादी का इंटरव्यू किया था, कुछ ऐसी था ना, मुझे कुछ याद आ रहा है, हमने इंटरव्यू किया था। अच्छा, तो आज हमें जो इंटरव्यू करना है एक बेजान शय का, जो लिविंग थिंग नहीं है, बोल नहीं सकती है। और इन्होंने ऑप्शंस में हमसे कहा कि या तो हम चांद का इंटरव्यू कर लें, या हम सूरज का इंटरव्यू कर लें, या बादल का, सितारे का, या हवा का। ठीक है, अब ऐसे जो इंटरव्यू होते हैं ना, इसमें होता ये है कि सवालात भी हम लिखेंगे और जवाबात भी हम खुद ही लिख लेंगे। ठीक, तो फिर तैयार हैं इस मज़ेदार सी मश्क के लिए कि आज हमें इंटरव्यू करना है। अच्छा, जो ऑप्शंस दिए हुए हैं ना, तो मुझे लगा, मैंने बहुत सोचा, फिर मुझे लगा कि किसका इंटरव्यू करें। मैंने सोचा चले भाई हम सूरज का इंटरव्यू करते हैं, देखते हैं कि सूरज से अगर बातचीत की जाए तो क्या बातें हो सकती हैं। तो फिर हम शुरू करते हैं इंटरव्यू की तैयारी। और इंटरव्यू की तैयारी कैसे होगी पता है आपको? जी, इंटरव्यू की तैयारी ऐसे होगी कि हमें एक खाका तरतीब देना होगा, जैसा कि हम हमेशा करते आए हैं कि हम खाका तरतीब देंगे, उस खाके में हम अल्फाज इकट्ठे करेंगे। अब इंटरव्यू है तो मैं सवालात सोचूंगी
کہ میں سورج سے کس کس چیز کے بارے میں سوالات کروں گی. ٹھیک، تو جس چیز کے بارے میں مجھے سوال کرنا ہے اس میں سے کوئی لفظ لے کے میں اس خاکے میں لکھ لوں گی تاکہ میرے پاس بہت سے الفاظ اکٹھے ہو جائیں. پھر آگے جا کے ہم ان الفاظ پہ سوالات بنائیں گے. تو چلیں پہ مل کے ہم کام کرتے ہیں شروع. اب دیکھتے ہیں کہ خاکے میں کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں اور کیا میں نے لکھی ہیں. چلیں جی، یہ میں نے ترتیب دیا ایک خاکہ. ٹھیک ہے، ہم انٹرویو کس کا کر رہے ہیں؟ سورج کا. تو میں نے بیچ میں لکھ دیا سورج، کہ ہم سورج کا انٹرویو کر رہے ہیں بھائی. اچھا جی، اب سوچنے کی بات ہے کہ سورج سے کس چیز کے بارے میں سوال کیا جائے. سوچنا پڑے گا کس چیز کے بارے میں. اچھا، میرے ذہن میں آیا کہ بھائی سورج تو نکلتا ہے آسمان پہ، ٹھیک ہے نا، اور وہ زمین سے کتنی دور ہوتا ہے. تو جو دھوپ ہوتی ہے، جب ہم باہر نکلتے ہیں گرمی ہمیں لگتی ہے، دھوپ ہوتی ہے، تو کیا دھوپ کا اور سورج کا آپس میں کوئی رشتہ ہے، کوئی کنیکشن ہے؟ تو میں نے یہ سوچ لیا کہ یہ سوال تو مجھے کرنا ہی ہے. تو میں نے یہاں پہ لکھ لیا کہ دھوپ کے بارے میں سوال کروں گی. ٹھیک ہے، تو میں نے یہاں پہ لکھ لیا دھوپ. چلیں، ایک پوائنٹ ہو گیا ہمارے پاس. اس کے بعد میں نے سوچا کہ بھائی دھوپ کی تپش، سورج کی تپش اتنی زیادہ ہوتی ہے، لوگ پریشان بھی ہو جاتے ہیں نا. تو میں نے کہا کہ اس تپش کے بارے میں، جو سورج کی تپش گرمی ہوتی ہے، اس تپش کے بارے میں بھی میں سورج سے سوال ضرور کروں گی. تو میں نے یہاں لکھ دیا تپش، کہ اس کے بارے میں پوچھنا ہے مجھے. اچھا، اس کے بعد گرمی، سورج کی گرمی بھائی حالت بری کر دیتی ہے، ہم سب کے پسینے ٹپک رہے ہوتے ہیں. تو گرمی سے متعلق بھی میں کچھ ضرور پوچھوں گی. ٹھیک، اس کے بعد وقت. مجھے یہ بھی پوچھنا ہے سورج سے کہ بھائی وقت کیا ہے ان کے آنے جانے کا. تو وقت کے بارے میں بھی میں سوال کروں گی. ٹھیک ہے، وہ بھی میں نے یہاں لکھ دیا. اور کیا؟ اچھا، سورج تو موجود ہے بھائی آسمان پہ. تو بھائی اللہ تعالیٰ نے، ہمیں یہ تو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی بھی چیز بیکار نہیں بنائی. تو ہم سورج سے پوچھیں گے اس کے فائدے. ٹھیک ہے نا، تو میں نے یہاں پہ لکھ دیا فائدے بھی پوچھنے ہیں. پھر اور کون سی چیزیں؟ اور میرے ذہن میں آیا کرنیں. سورج کی ریز آتی ہیں نا زمین تک، کرنیں آتی ہیں، تو اس کے متعلق بھی ہم کوئی سوال پوچھیں گے سورج سے. میں نے یہاں پہ کرنیں لکھ دیا. اچھا، اس کے بعد میرے ذہن میں آیا کہ بھائی سورج تو ہے آسمان پہ، زمین پہ پھول پودے درخت موجود ہیں. تو کیا پھول پودے اور درختوں کے لیے، ان کے لیے بھی سورج ضروری ہوتا ہے؟ کوئی فائدہ ہے اس کا؟ تو میں نے سوچا کہ ہم اس کے متعلق بھی سورج سے سوال کریں گے. ٹھیک ہے، تو میں نے یہ بھی یہاں لکھ دیا. اور کیا؟ اور میں نے سوچا کہ میں سورج سے پوچھوں گی کہ بھائی لوگ آپ کو ناپسند کرتے ہیں، ایسا کیوں ہے؟ ہر کوئی پریشان ہو جاتا ہے جب سورج آسمان پہ چمک رہا ہوتا ہے. تو میں نے یہ بھی یہاں لکھا کہ لوگ ناپسند کرتے ہیں. ہم پوچھیں گے کیوں کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ اس سوال کا بھی پوائنٹ میں نے یہاں لکھ دیا. اس کے بعد میرے ذہن میں ایک چیز اور آئی، وہ بھی میں نے یہاں نوٹ ڈاؤن کر لی کہ بھائی کیا آپ خدا کی نعمت ہیں؟ ہم کہہ سکتے ہیں کہ سورج خدا کی نعمت ہے، خدا کی رحمت ہے، ایسا ہے یا نہیں؟ تو یہ بات بھی ہم سورج سے ضرور پوچھیں گے. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے ہم نے کیا کیا، ہمیں ایک انٹرویو کرنا ہے سورج کا. تو اس انٹرویو میں جو سوالات کرنے ہیں، ان سوالات کے بارے میں ہم نے یہاں پہ پوائنٹس اکٹھے کر لیے. اب ہم اگلی کلاس میں انشاءاللہ ان کی مدد سے سوالات بنائیں گے. آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے یہ کرنا ہے کہ یہ جو خاکہ ہم نے بنایا ہے، یہ خاکہ آپ نے اپنی کاپی میں بنانا ہے. اور اگر آپ کے ذہن میں اور کوئی سوالات آتے ہیں جو آپ سورج سے پوچھنا چاہتے ہیں، تو اس کے پوائنٹس بھی اس خاکے میں ایڈ کر لیجئے گا. ٹھیک ہے، شامل کر لیجئے گا. اور جب یہ خاکہ بن جائے کاپی میں، تو اس کی تصویر اپنی ٹیچر کو سینڈ کر دیجئے گا. ٹھیک ہے، تو آپ یہ کیجئے کام مکمل. پھر انشاءاللہ ہوتی ہے آپ سے اگلی کلاس میں ملاقات. اللہ حافظ.